वालेकुम दोस्तों, इन साइड भी मौजूद फकर में खुशामदीद। 20 करोड़ का बंगला, रॉ के साथ ताल्लुकात और भारतीय पासपोर्ट पर जनाब दुनिया भर की सैरें, भेद खुलना शुरू हो गए। मारंग लांगो साहिबा, अब आपको जरा थोड़ा सा एहतियात के साथ काम करना होगा, क्योंकि जिस तरह की चीजें अब सामने आ रही हैं और जिस तरह के इंकशाफात आने वाले दिनों में होने जा रहे हैं जनाब, ये तो सारे का सारा भांडा ही फूटने जा रहा है, और वो भी बीच चौराहे में। क्योंकि एक जानिब बीएलए है जो एक घटिया खेल खेल रही है, और दूसरी जानिब बीएलए के सॉफ्ट चेहरे हैं जो फंडिंग की इस बहती गंगा में भरपूर अंदाज से जनाब स्नान भी कर रहे हैं, और इस गंगा से ये जो फंडिंग की बह रही है इससे भरपूर फायदे भी उठा रहे हैं। इसी दौरान जहां पर यह सब कुछ हो रहा है, बलोच नेशनल पार्टी यानी बीएनपी के सरदार अख्तर मेंगल ने भी कोयटा की तरफ लॉन्ग मार्च शुरू कर दिया है, और इस दौरान पुलिस के साथ झड़पों और आंसू गैस की शेलिंग के बाद अख्तर मेंगल की तरफ से अचानक धरने का ऐलान कर दिया गया है। और इसके साथ साथ जनाब अख्तर मेंगल साहब की तरफ से इस बात का ऐलान भी किया गया है कि बलोच नौजवानों को तैयार रहना चाहिए। अख्तर मेंगल साहब की तरफ से बलोच नौजवानों को तैयार रहने का हुक्म दिया गया है, तो क्यों? ये एक इंपॉर्टेंट सवाल है, क्योंकि बलोच नौजवानों को तैयार रहने का हुक्म क्या वफाक पाकिस्तान पर एक और हमले की कोशिश तो नहीं? और क्या ये लॉन्ग मार्च जो कि जनाब अख्तर मेंगल साहब की सरबराही में हो रहा है, ये लॉन्ग मार्च की आड़ में कोई बलूचिस्तान के हवाले से नई साजिश या उन्हीं सॉफ्ट चेहरों के तौर पर एक नई एंट्री के तौर पर तो नहीं लिया जा सकता? क्योंकि अगर बलोच नौजवानों को तैयार रहने का हुक्म दिया गया है मोहतरम साबिक वजीर आला बलूचिस्तान की तरफ से, तो फिर मुझे इसके ताने बाने भी किसी और तरफ मिलते हुए महसूस होते हैं। सारी सूरत हाल पर आपके साथ बात करते हैं, इन तमाम सवालात के जवाबात तलाश करते हैं। ये जो इंकशाफात मारंग लांगो अल मारूफ मारंग बलोच के हवाले से किए गए हैं, इसकी जो वजूहात हैं या ये जो इंकशाफात के इशारे हैं किसकी तरफ से आए हैं, इस सारी इंपॉर्टेंट सूरत हाल को आपके सामने रखते हैं। लेकिन उससे पहले बात करते हैं अस्करी और सियासी क़यादत के इजलास की, जहां पर इंपॉर्टेंट फैसले किए गए हैं। और अगर आपको याद हो तो हालिया दिनों के अंदर इसी प्लेटफॉर्म से आपके साथ एक खबर को शेयर किया गया था कि बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में ऑपरेशन बदर के नाम से एक नया ऑपरेशन लॉन्च किया जा रहा है, और इस ऑपरेशन के तहत ये जो इस वक्त की शोरश वाली एक सिचुएशन को डेवलप करने की कोशिश की गई है उसको एड्रेस किया जाएगा। और ऑपरेशन बदर के नाम पर कार्रवाइयों के आगाज पर ही 11 जो खारजी हैं उनको जहन्नुम वासिल कर दिया गया है, और दूसरी जानिब से भी ये जो हमले हैं इनकी इतलात भी सामने आ रही थी। अब इसी दौरान वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब की ज़ेर सदारत एक इजलास होता है इस्लामाबाद में वजीर आजम हाउस में, और इस इजलास में जहां पर सियासी क़यादत जिसको हेड करते हैं जनाब वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब, वहां पर अस्करी लीडरशिप जिसको हेड करते हैं चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर साहब और उनके रफ़का, वो मौजूद होते हैं। इस इजलास में चारों सूबों बशमूल आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के नुमाइंदगान भी शरीक होते हैं, क्योंकि अब ये जो एक नया जो ऑपरेशन जिस तरह मैंने आपसे कहा लॉन्च किया जा रहा है, इसके बुनियादी खद्दोखाल के अंदर ये जो चारों सूबाई हुकूमतों के साथ साथ वफाकी इलाके जिसमें आज़ाद कश्मीर ये गिलगित बल्तिस्तान है, इनको भी ऑन बोर्ड लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि वो कानून साजी जिसका जिक्र मैंने आपके साथ कल के एक वीलॉग में किया था कि कानून साजी 7 अप्रैल और 8 अप्रैल को कौमी असम्बली और सेनेट के इजलासों में की जा रही है। उस कौमी असम्बली और सेनेट के अंदर होने वाली कानून साजी का दायरा कार सूबों के ऊपर भी फैलाया जाएगा, लिहाजा सूबों को भी इस हवाले से ऑन बोर्ड लेना जरूरी था। और अस्करी और सियासी लीडरशिप के इसी मुश्तरका इजलास में वो तमाम इख्तियारात जो दहशतगर्दों की बेखनी के लिए अफवाज पाकिस्तान को दिए जा रहे हैं, उस हवाले से उनको लूप में लेना भी जरूरी था। ना सिर्फ ये बल्कि इस इजलास में फैसला ये भी किया गया कि जाफर एक्सप्रेस के हमला आवरों को दुनिया भर के सामने एक्सपोज करने के लिए कोई कसर नहीं छोड़ी जाएगी, बल्कि रवायती और डिजिटल मीडिया पर भी मुल्क दुश्मन मुहिम का मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। इसी इजलास में इस बात का फैसला किया गया कि वो नेशनल एक्शन प्लान जो कि ये जो है सानिहा एपीएस इसके बाद तश्कील पाया था नवाज शरीफ साहब के टेन्योर के अंदर जब वो तीसरी मरतबा वज़ीर आज़म बने थे, तो इस नेशनल एक्शन प्लान के ऊपर अब
मुकम्मल अज़म के साथ इसके ऊपर अमल दरामद किया जाएगा और नेशनल एक्शन प्लान के तहत एक कौमी बयानिया बनाया जाएगा और इस कौमी बयानिए को जो है ना उसके ऊपर जो पाकिस्तान की तमाम तर पॉलिटिकल लीडरशिप है उसको मुत्तफिक किया जाएगा और कौमी बयानिया के हवाले से एक कमेटी भी तश्कील दे दी गई है जिसको कौमी बयानिया कमेटी कहा जाता है। और इसके साथ साथ ये जो अभी अस्करी इजलास हुआ था इसमें दहशत गर्दों और शर पसंदों के सद्दबाब के लिए मौसर इक़दामात का भी फैसला किया गया और कहा गया कि जनाब किसी के लिए अब जो है ना वो रियायत बढ़ती नहीं की जाएगी। इजलास का जो एक और इम्पॉर्टेंट फैसला था वो था डिजिटल मीडिया। अब ये जो डिजिटल मीडिया है ये इनफैक्ट बहुत सारे इश्यूज के ऊपर लोगों को लूप में भी रखता है, लेकिन इसी सोशल मीडिया के ऊपर जो मुख्तलिफ अकाउंट्स हैं, ख़ास तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ताल्लुक़ रखने वाले वो अकाउंट्स भी बाज़ मरतबा इस तरह का मवाद को शेयर करते हैं जिससे कौमी मफादात को नुकसान पहुँचता है। देखिए सियासी इख्तलाफात के ऊपर जो है वो तनकीद का निशाना बनाना ये किसी को बुरा नहीं लगता। आप असूल की बुनियाद पर, आप दलील की बुनियाद पर तनकीद करेंगे इसका कोई बुरा नहीं मानेगा। ये बात मैं पूरी जिम्मेदारी के साथ कह सकता हूँ इस वजह से क्योंकि माजी में जब इमरान खान की हुकूमत थी और सेम पेज चल रहा था इसी प्लेटफॉर्म से उस वक्त की इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर भी तनकीद की जाती थी। उस वक्त की इस्टेब्लिशमेंट को भी इस बात का एहसास दिलाया जाता था कि जनाब आपका काम सियासत करना नहीं है, आपका काम वजीर आज़म के हुक्म के ऊपर जनाब दौड़ते फिरना नहीं है, आपका काम कौमी असम्बली के अंदर कानून साजी के लिए MNAs को घेर घार कर लाना और नंबर पूरे करना नहीं है। आपका काम ये नहीं है कि कौमी असम्बली के अंदर एक कर्नल को बिठाया जाए और उस कर्नल की मौजूदगी जो है वो लॉबी के अंदर मौजूद हो और लॉबी के अंदर बैठ के जो हुक्मरान जमात के लोग हैं वो उस कर्नल साहब को देखें, कर्नल साहब यूं सर हिलाएंगे तो वो हाथ उठाकर कहेंगे जनाब कानून मंजूर है, वो नहीं का इशारा करेंगे तो आप कहेंगे नो की आवाज़ें बुलंद करना शुरू कर देंगे। इस तरीके की बात नहीं। अब इमरान खान क्या इस बात का इज़हार करते हैं कि जनाब अडयाला जेल के अंदर कर्नल बैठा है, वो तो जेल के अंदर बैठा है ना, दुरुस्त है गलत है कतई नजर इस बात के बैठा है, लेकिन आपके दौर के अंदर तो कौमी असम्बली जो कि सबसे सुप्रीम फोरम है विल ऑफ द पीपल को इंश्योर करने का, वहां पे कर्नल साहब बैठे होते थे। आप अब कर्नल का क्या इजहार करते हैं? कहने का मतलब यह है कि उस वक्त भी अगर इस प्लेटफॉर्म से तनकीद की जाती थी तो वो तनकीद पॉलिसी पर की जाती थी, अब भी तनकीद की जाती है। मैं अब भी इस बात का स्ट्रांग बिलीवर हूं कि पाकिस्तानी फौज को, ISI को या किसी और इदारे को सियासत के अंदर मुदाखलत नहीं करना चाहिए, लेकिन मैं इस बात का उस वक्त भी एडवोकेट था और अब भी मेरी एडवोकेसी इसी हवाले से है कि हमें कौमी सलामती के इदारों को कमजोर नहीं करना चाहिए। हाँ, यह बात जरूर करनी चाहिए कि जनाब आपको अपने रोल के ऊपर फोकस करना चाहिए, लेकिन उनको कमजोर करने की जो है वो जद्दोजहद नहीं करनी चाहिए। अब जिस तरीके की ये सिचुएशन डेवलप हुई है, इस सिचुएशन को एड्रेस करना बहुत ज्यादा जरूरी इस वजह से है क्योंकि डिजिटल मीडिया के ऊपर जिस तरह का मवाद शेयर किया जाता है उस मवाद को किसी भी तौर पर हम तस्लीम नहीं कर सकते, कबूल नहीं किया जा सकता, क्योंकि वो जो है इख्तलाफ नहीं है, वो तनकीद नहीं है, वो प्रोपेगेंडा के ज़िम्रे में आता है, वो झूठ के ज़िम्रे में आता है। और वो झूठ को अगर सच के साथ खल्त मल्त कर दिया जाए तो फिर सच और झूठ की तलाश एक ऐसा मुअम्मा बन जाती है जिसको हल नहीं किया जा सकता। इसी वजह से इसी इजलास के अंदर डिजिटल मीडिया पर फैलाई जाने वाली शर पसंदी को भी काबू में पाने के लिए फैसले किए गए। मैं बार बार मुसलसल इस बात का इजहार कर रहा हूं इस प्लेटफॉर्म से कि अब जो भी लोग डिजिटल मीडिया पर, हमारे बच्चे बच्चियां, बेटे बेटियां, बहनें भाई, जो लोग भी डिजिटल मीडिया इस्तेमाल करते हैं उनको थोड़ी सी एहतियात के साथ फैक्ट्स को चेक करने के बाद किसी भी पोस्ट को लाइक, शेयर या रीट्वीट करना है, अदरवाइज उनको कॉन्सिक्वेंसेस भुगतना पड़ेंगे। इसके अंदर अब किसी को दो राय नहीं रहनी चाहिए। और कल के इजलास के बाद जो वाइब्स आई हैं सामने, मुझे उससे भी इसी बात के अंदाजे महसूस होते हैं। अब कल के इजलास के बाद और अभी इस वक्त की जो बलूचिस्तान की सिचुएशन, जिस तरीके से मैंने आपसे गुजारिश की कि सरदार अख्तर मैंगल साहब की तरफ से जो लॉन्ग मार्च है उसका ऐलान किया गया था वड से लेकर कोयटा तक। अब खुद अख्तर मैंगल साहब के अपने ऑफिशियल एक्स अकाउंट से इस हवाले से कुछ डिटेल्स
جو ہیں وہ شیئر کی گئی ہیں، اور اختر مینگل صاحب نے اس بات کا اظہار کیا ہے اپنے ایک سوشل میڈیا پوسٹ میں کہ ہم اس وقت لکپاس پر موجود ہیں، جہاں تمام داخلی راستوں کو کنٹینر لگا کر بند کر دیا گیا ہے۔ کوئٹہ سے لانگ مارچ میں شریک افراد کو گرفتار کیا جا چکا ہے، شدید شیلنگ کی جا رہی ہے، میری سینئر قیادت پر بھی براہ راست شیلنگ اور فائرنگ ہو رہی ہے۔ ہم کوئٹہ کے عوام سے اپیل کرتے ہیں کہ لکپاس کے دوسری جانب پہنچیں، اور مستون کے عوام سے بھی گزارش ہے کہ وہ اپنی طرف سے لکپاس پر جمع ہوں۔ یہ بات واضح ہے کہ ہم اپنے مقصد کی طرف بڑھیں گے، چاہے ہمیں لکپاس کے نیچے ایک نئی سرنگ ہی کیوں نہ کھودنی پڑے۔ ہم مضبوط ہیں، اپنے مقصد سے پرعزم ہیں، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ ہم پرامن ہیں۔ کوئی طاقت، کوئی جبر ہمارے حوصلے کو متزلزل نہیں کر سکتا، نہ ہی ہمیں راستے سے ہٹا سکتا۔ یہ انہوں نے اس بات کا اظہار کیا۔ پھر انہوں نے اپنے سوشل میڈیا پوسٹ کے اوپر ان کی ایک تقریر کو بھی شیئر کیا گیا، اور اس میں ان کا یہ کہنا تھا کہ جب تک ہمارے بچیوں کو، بہنوں کو ریاست بازیاب نہیں کرتی، نہ ہم عید منائیں گے، نہ ہم دھرنا ختم کریں گے۔ اور اسی خطاب کے اندر جناب اختر مینگل صاحب کی طرف سے بلوچ نوجوانوں کو بھی تیار رہنے کا حکم دیا گیا۔ اب یہ جو تیار رہنے کا حکم ہے، میرے نزدیک یہ سب سے امپورٹنٹ پوائنٹ ہے ان کے اس خطاب کا یا لانگ مارچ کا، کیونکہ اگر جس طریقے سے اس بات کا اظہار کیا گیا ہے کہ جناب ہم آگے بڑھیں گے، تو پھر نوجوانوں کو تیار رہنے کا حکم انفیکٹ اس کمک کے طور پر ہے جو اس وقت بقول اختر مینگل صاحب ان کے اوپر شیلنگ یا لاٹھی چارج یا ان کو منتشر کرنے کی کوشش ہے۔ اس صورتحال میں نوجوانوں کو عمران خان کی پالیسی کے اوپر عمل درآمد کرتے ہوئے ریاستی اداروں کے سامنے لا کر کھڑا کیا جائے گا، اور مجھے ایسے لگتا ہے کہ یہ بالکل ویسی ہی سچویشن ہے جہاں پر ریاستی اداروں کو فائر کھولنے پر مجبور کیا جائے گا، اور پھر اس فائر کھولنے کے جواب کے اندر یا کسی اور بھی طریقے سے خود بھی، کیونکہ یہ سیاست کے اندر ہر طرح کے میں نے یہ چیزیں دیکھی ہیں، یہ جو عمران خان صاحب نے فائنل کال دی تھی وہاں پر فائرنگ بھی خود عمران خان صاحب کے ساتھ وہ لوگ جو علی امین گنڈا پور لے کے آئے تھے اپنے ساتھ، وہ خود بلو ایریا پر فائرنگ بھی کرتے رہتے، تو کسی کا دین مان کا نہیں پتہ چلتا کہ کون کس وقت دائیں سے بائیں مڑ جائے۔ لہٰذا لاشوں کو اکٹھا کر کے اس تاثر کو مضبوط کرنا ہے کہ پاکستانی فوج جو ہے یا پاکستان کے جو سیکیورٹی ادارے ہیں وہ پرامن احتجاج کرنے والوں کو نشانہ بناتے ہیں تاکہ وہ بلوچستان کے اوپر اپنا قبضہ جما سکیں۔ یہ وہ تاثر ہے میرے نزدیک جو کہ جناب اختر مینگل صاحب اس ساری سچویشن کے اندر دینے کی کوشش کریں۔ اسی حوالے سے اختر مینگل صاحب نے کل رات ایک ٹاک شو کے اندر بھی شرکت کی تھی، اور وہ فون پہ موجود تھے، اور اسی شو کے اندر وزیر اعظم کے مشیر برائے سیاسی امور جناب رانا ثناء اللہ صاحب بھی موجود تھے۔ وہاں پر اختر مینگل صاحب نے رانا ثناء اللہ صاحب کے حوالے سے بھی بات کی تھی، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ حکومت کے اندر کچھ ایسے وزیر ہیں جو نہ ہی ہے نہ شی ہیں، اس طرح کی انہوں نے کوئی بات کی تھی، جس کا جواب بھی دیا تھا رانا ثناء اللہ صاحب نے۔ ان کا کہنا تھا کہ وہ لوگ جن کے بارے میں اختر مینگل صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ نہ ہی ہے نہ وہ شی ہیں، وہ باپ کے ہیں۔ اب بلوچستان آپ کو پتا ہے کہ باپ کا کیا مطلب ہے، بلوچستان عوامی پارٹی۔ اب مجھے نہیں پتا کہ اس میں کیا صورتحال ہے کیا نہیں، البتہ رانا ثناء اللہ صاحب نے یہ جو لانگ مارچ کے حوالے سے یہ جو سچویشن کو کریٹ کیا گیا ہے اس کے اوپر رانا ثناء اللہ صاحب کا یہ کہنا تھا کہ جناب اس وقت یہ جو لوگ بلوچستان میں دہشت گردی میں مصروف ہیں، معصوم لوگوں کو نشانہ بنا رہے ہیں یا احتجاج کے نام پر عوام کے اندر تفریق پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، ان سے تو کسی صورت بات چیت نہیں ہوگی۔ یعنی گورنمنٹ کی طرف سے اس بات کا اظہار کر دیا گیا ہے کہ جناب اب بات ہوگی لیکن پہلے طاقت کا استعمال ہوگا، کیونکہ اگر بات چیت کے دروازے بند کر دیے گئے ہیں اور اگر وہ اجلاس جس کا ذکر میں نے ابھی آپ کے سامنے کیا تھا، اس سینیریو میں رانا ثناء اللہ صاحب کے اس بات کو دیکھا جائے تو یہ وزن میں محسوس ہوتی ہے کہ جناب پہلے ٹھوکا جائے گا، پھر اس کے بعد پوچھا جائے گا بائندن تکلیف کی سی، درمیان میں بھی کچھ نہیں ہونے جا رہا، اور یہ میرا خیال ہے کہ امپورٹنٹ چیز ہے۔ اسی حوالے سے اگر آپ کو یاد ہو تو مارنگ بلوچ کے حوالے سے بھی میں نے آپ کے ساتھ کچھ چیزوں کو شیئر کیا، میں مسلسل جو بھی انفارمیشن مجھے مل رہی ہے اس کو تھوڑا سا چیک کرنے کے بعد میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ ابھی اس حوالے سے یہ آپ کو معلوم ہے کہ وہ اس وقت 3 MPO کے تحت زیر حراست بھی ہے، اور اس کی حراست کو چیلنج بھی کر دیا گیا ہے بلوچستان ہائی کورٹ کے اندر، کوئٹہ ہائی کورٹ کے اندر، اور وہاں پر جو ہے نا وہ نوٹسز وغیرہ سرو ہو چکے ہیں۔ البتہ
جو انکشافات ہیں وہ مختلف ذرائع سے سامنے آ رہے ہیں. اسی حوالے سے ایک سورس نے اس بات کا انکشاف کیا اور میرے لیے بڑا چونکا دینے والا تھا کہ 20 کروڑ روپے کا ایک بنگلہ ہے, 20 کروڑ روپے کا, جو کراچی کے ایک پوش ایریا میں, ڈیفنس کے ایریا میں کراچی میں, وہاں پر خریدا گیا 20 کروڑ روپے کا. اور بتایا جاتا ہے ذرائع نے اس بات کی ذمہ داری لی ہے, دروغ بگردن راوی, انہوں نے جناب اس بات کو بڑا ہی انشور کیا. انہوں نے کہا جناب آپ اس طرح یقین رکھیں کہ وہ ڈاکومنٹس میرے سامنے موجود ہیں. اس حد تک اس کا یہ کہنا ہے. اس کا یہ کہنا ہے کہ جناب یہ 20 کروڑ روپے کا بنگلہ مارنگ لانگو نے خریدا ہے کراچی میں. اب آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ وہ جو آنکھوں میں آنسو لے کر BBC.com کے ساتھ انٹرویو دیا گیا تھا کہ کپڑے بیچے, میری ماں نے زیور بیچا مجھے ڈاکٹر بنانے کے لیے, بلان میڈیکل کالج کی فیسیں ادا کرنے کے لیے, اس وقت بزنس کلاس کے اوپر سفر کیا جاتا ہے پوری دنیا میں, امریکہ میں, کینیڈا میں, ناروے میں, سوئٹزرلینڈ کے اندر, انگلینڈ کے دورے کیے جاتے ہیں بزنس اکانومی میں نہیں, بزنس کلاس کے اندر, 5 سٹار 7 سٹار ہوٹلز کے اندر جو ہے جناب سٹے کیا جاتا ہے, لمبے شاپنگیں کی جاتی ہیں, مہنگی شاپنگیں کی جاتی ہیں, اور پھر اس بات کا اظہار کرنا تو یہ بڑا کچھ عجیب و غریب چیزیں. سینئر جرنلسٹ ہیں جناب سلیم بخاری صاحب, انہوں نے ایک ٹاک شو کے اندر اس بات کا ذکر کیا ہے. سلیم بخاری صاحب نے, ان کا یہ کہنا ہے کہ بلوچستان کے لوگ, وہ تمام لوگ جو اس وقت علیحدگی کی تحریک چلا رہے ہیں, جو کامیاب نہیں ہونی 100%, ان کے حوالے سے یہ بات سامنے آ چکی ہے بہت حد تک کہ یہ جو کالا دم لوگ ہیں ان کے را کے ساتھ رابطے ہیں, مارنگ لانگو کے بھی رابطے را کے ساتھ ہیں. یہ جو کالا دم تنظیمیں ہیں BLA ٹائپ, مجید بریگیڈ, یہ وہ لوگ ہیں جو افغانستان کو استعمال کرتے ہیں, اس کی سرزمین, افغانستان کے جو ایئرپورٹس ہیں ان کو بھی یوز کرتے ہیں, انڈیا کے اندر تربیت حاصل کرتے ہیں, اور بھارتی پاسپورٹوں کے اوپر, انڈین پاسپورٹس کے اوپر یہ دنیا بھر میں سفر کرتے ہیں, اور وہاں پر جا کر اپنے لیے مال پانی اکٹھا کرتے ہیں ان تمام قوتوں سے جو کہ پاکستان کو کمزور کرنا چاہتے ہیں. سلیم بخاری صاحب نے اس بات کا انکشاف کیا ہے کہ بہت ساری انفارمیشن اس وقت قانون نافذ کرنے والے اداروں کے پاس آ چکی ہیں, کہ مزید انفارمیشن قانون نافذ کرنے والے اداروں کے پاس آ رہی ہیں, اور عنقریب یہ جو ساری کی ساری چیزیں ہیں جس کا انہوں نے ذکر کیا ہے, بھارتی پاسپورٹ, دنیا بھر کی سیریں, بزنس کلاس, ہوٹل شوٹل, را کے ساتھ رابطے, یہ تمام چیزیں ایکسپوز ہونے جا رہی ہیں ثبوتوں کے ساتھ. اہم ترین انکشافات آنے والے دنوں کے اندر جناب ہمارے سامنے آنے جا رہے ہیں. تو مجھے ایسے لگتا ہے کہ یہ جو پاکستان کی جو ہے نا کمزور کرنے کی یہ جو سازشیں اس وقت رچی گئی تھیں, اس کا جو بھید ہے یہ بھی کھلنے جا رہا ہے, اور یہ جو سازش کے سارے تاد پود ہیں نا یہ اب بکھرنے جا رہے ہیں, اور اس کے اندر اب ہمیں کوئی دو رائے نہیں کہ یہ اس وقت جو بھی بلوچستان میں ہو رہا ہے یہ ایک فورن سپانسرڈ ایکٹیویٹیز ہیں, اور یہ فورن سپانسرڈ ایکٹیویٹیز کو ہمیں کنٹرول کر کے ہی چھوڑیں گے, اس کے علاوہ کوئی اور آپشن اویلیبل نہیں. اپنے رائے کو ضرور اظہار کیجیے گا. آپ کو بہت شکریہ. اللہ حافظ.